नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वतन अज़ीज़ में नए से नया बहरान रोज़ाना की बुनियाद पर पैदा हो रहा है। पहले ये क्लिप सुनिए और उसके बाद फिर मैं इस पर कुछ गुफ्तगू करता हूँ। कराची में एक इस्लामी मरकज़ कायम किया गया था और वो इस्लामी मरकज़ सिनेमा घर में कैसे तब्दील हुआ, ये बड़ी खौफनाक कहानी वो है। कहानी जो है वो रिपोर्ट में देख लेते हैं। किसी ने भेजी है और एक साहब ने वहां से, और मैं तो देख के उसके रोंगटे खड़े हो गए मेरे। मुझे लगा है कि ये पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की कहानी है कि किस अज़ाइम के साथ ये कायम हुआ था और हुआ क्या, फिर हमने क्या इसकी दुर्गत बनाई और अब इसका क्या नक्शा इस वक्त बनाया हुआ है। ये टीवी स्क्रीन पर आप भी देखिए, ये इस्लामी मरकज़ सेंटर के साथ हुआ क्या। अब सुनाइए। बल्दिया उज़्मा कराची का इस्लामी तहजीबी और सकाफती मरकज। मेरे क़याम का ख्वाब 80 की दहाई में 15वीं सदी हिजरी के आगाज के मौके पर फेडरल बी एरिया के काउंसलर और जमात इस्लामी के रहनुमा जनाब इखलाक अहमद ने देखा। मेयर कराची अब्दुल सत्तार अफगानी और बल्दिया की कौंसल ने इस ख्वाब को ताबीर देने का फैसला किया। 8 जून 1982 को गवर्नर सिंध लेफ्टिनेंट जनरल SM अब्बासी ने संगे बुनियाद रखा और मेरी तामीर शुरू हुई। लागत का तखमीना 1 करोड़ 28 लाख रुपए था, जबकि प्लॉट की कीमत भी कई करोड़ थी। 87 में डॉक्टर फारूक सत्तार कराची के मेयर बने। मैं उनकी तरजीहात में शामिल नहीं था। तामीराती काम की रफ्तार सुस्त हो गई, लेकिन काम जारी रहा। 90 की दहाई में मेरी तामीर मुकम्मल हो चुकी थी, लेकिन अरबाब इख्तियार की तवज्जो और दिलचस्पी न होने के सबब मैं एक खाली इमारत ही रहा, इदारा न बन सका। 2001 में नेमतुल्लाह खां कराची के पहले नाज़िम मुंतखब हुए। शहर के साथ साथ मेरी भी किस्मत जाग उठी। उन्होंने फैसला किया कि मेरी तामीर के मकासद को पूरा किया जाए, मेरी इमारत पर एक अजीम शान मरकज़ कुरान और सुन्ना कायम किया जाए। इस हवाले से सिटी काउंसिल ने कई अहम करारदादों की मंजूरी दी। सिटी गवर्नमेंट की बजट में खतीर रकम मुख्तस की गई। मेरी तज़ीन व आराइश करवाई गई। 2005 में ऑडिटोरियम के लिए बेश कीमत कुर्सियां खरीदी गईं और AC प्लांट नस्ब करवाया गया। शहर के मारूफ अहले दानिश पर मुश्तमिल गवर्निंग बॉडी तश्कील दी गई। मेरे अहाते और ऑडिटोरियम में मुख्तलिफ नौइयत के इस्लामी, तालीमी और सकाफती प्रोग्रामात मुनक्किद होने लगे। अगस्त 2005 में नेमतुल्लाह खां का दौर निज़ामत खत्म हुआ और MQM के मुस्तफ़ा कमाल के सर पर शहर की निजामत का हुमा बिठा दिया गया। उन्होंने न जाने क्यों अल मरकज़ इस्लामी से शानज़े ऑडिटोरियम बना दिया। अप्रैल 2012 में कराची के एडमिनिस्ट्रेटर मोहम्मद हुसैन सैयद ने अहलियान इलाका के एहतजाज पर शानज़े ऑडिटोरियम को सील करवा दिया, लेकिन कुछ ही अरसे बाद सील तोड़ दी गई। मेरे मरकजी दरवाजे पर अल मरकज़ इस्लामी की जगह मरकज़ इल्म और सकाफत का बोर्ड आवेज़ां कर दिया गया। अगर वाकई बात सिर्फ इस हद तक रहती तो काबिल बर्दाश्त थी, लेकिन इंतहाई अफसोसनाक, शर्मनाक और हैरत अंगेज बात यह हुई कि मुझे सिनेमा हॉल में तब्दील कर दिया गया। मेरी पेशानी पर लिखे कलमा तैयबा को जालिमों ने सफेद रंग से छुपाकर अपने काले करतूतों पर पर्दा डालने की कोशिश की। यकीन जानिए कि मैं शानज़े ऑडिटोरियम नहीं हूं, शादी लॉन और सिनेमा घर भी नहीं हूं। मैं अल मरकज़ इस्लामी हूं। कराची के लोगों, गुंबद 1400 साल से इस्लामी तर्ज तामीर की अलामत है। सिनेमा घरों पर गुंबद नहीं होते, ये बात कौन नहीं जानता। क्या आप मेरी शनाख्त की बहाली के लिए आवाज उठाएंगे? कौन आवाज उठाएगा इसके लिए? और ये हम तो आवाज उठा रहे हैं ना, और कराची के लोगों को आवाज उठानी चाहिए। और अगर सिंध हुकूमत या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की तरफ से इस मामले में की कोई वजाहत की जरूरत महसूस की जाए तो हाजिर है हम अगले प्रोग्राम में अपनी वजाहत बताइएगा कैसा क्यों हुआ है। लेकिन और उन पर लाजिम है कि वो बताएं कि ये सारी हरकत क्यों की गई। एक इस्लामिक सेंटर जो है उसको सिनेमा हाउस में तब्दील कैसे किया गया। ठीक है। और ये तो मैं तो हैरत में मुब्तला हूं कि ये भी हो सकता है पाकिस्तान के अंदर। बिल्कुल। आप अंदाजा लगाइए कि किस बेशर्मी और टिटाई के साथ एक इस्लामी मरकज़ को पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने MQM के साथ मिल के
سینما ہال میں تبدیل کر دیا ہے. یعنی کتنے افسوس اور شرم کا مقام ہے. وہ مصطفیٰ کمال ویسے وہ بہت جناب ملک کے ہمدرد اور پتہ نہیں کیا کیا بنتے ہیں، اور جب اسمبلی میں ہوتے ہیں تو لگتا ہے کہ یہ ایک دوسرے کو کھا جائیں گے. یعنی ایم کے ایم والے سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی دشمن ہے، فلاں ہے، ملک کھا گئی ہے، کراچی کا بیڑا غرق کر دیا ہے. پیپلز پارٹی والے جب بولتے ہیں تو وہ ایم کے ایم کو رگیدتے ہیں، اور جب اسلام کے خلاف کوئی بات کرنی ہو تو دونوں بے غیرت مل جاتے ہیں، دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں. یعنی اسلام کے خلاف نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، ایم کیو ایم ہو، اے این پی ہو، جو مرضی جماعتیں ہوں، جب اسلام کے خلاف بات آئے گی سب ایک پیج پہ ہیں. اپنے اپنے مفادات کے لیے کتوں کی طرح لڑتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. میرا وزیر بناؤ، ہمیں وزارت دو، ہمیں فلاں پارلیمانی لیڈرشپ ہمیں دو، فلاں قائمہ کمیٹی کی چیئرمین شپ ہمیں دو. یعنی ایک دوسرے پر غدار، وطن دشمن، پتہ نہیں کیا کیا بیچ چوراہے کے اپنی عورتوں کی عزتیں نیلام کرتے ہیں. کبھی قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے ایم کے ایم والے نون لیگ کی عورتوں کے خلاف، کبھی نون لیگ والے پیپلز پارٹی کی عورتوں کے خلاف، کبھی پیپلز پارٹی والے ان دونوں کی عورتوں کے خلاف گندی زبان استعمال کرتے ہیں. لیکن جب اسلام کی بات آتی ہے پھر سارے بھائی بھائی ہیں، پھر سب بے شرم ٹولہ جو ہے وہ اکٹھے ہو جاتا ہے. یعنی جو اللہ اللہ کر کے، اب آپ یہ سنیں جس صاحب نے بھی یہ ویڈیو بنائی ہے پورا، اس سے بھی زیادہ کوئی بے شرمی ہو سکتی ہے کہ جس حال کے دروازے پر کلمہ شریف لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، پاکستان اس نعرے پر معرض وجود میں آیا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اس نظریے کو، یعنی نظریہ پاکستان کو بھی دفن کیا، کلمہ طیبہ کی بھی توہین کی کہ اس پہ رنگ پھیر کے اس سینما ہال میں اس بلڈنگ کو تبدیل کیا. یعنی آپ اسلام سے اتنے بدظن ہو چکے ہیں، اور پھر کھلم کھلا اعلان کریں تاکہ قوم کو پتہ چلے. پہلے اس مصطفیٰ کمال نے اس کو شانز حال میں تبدیل کیا، یعنی المرکز الاسلامی کا نام ہٹا کے اسے شانز حال میں تبدیل کیا. اور پھر اب پیپلز پارٹی کی حکومت نے، ویسے مراد علی شاہ پہ شکوہ بھی کوئی نہیں، جو جلسوں میں زرداری کے نواسے کی جو ہے وہ مطلب کہ نوید سناتا ہے کہ سندھ کو نیا لیڈر مل گیا اور خدا کا شکر ہے کہ بلاول ماموں بن گیا. اس بے شرم پہ کیا ہے جس کی اوقات اتنی ہے کہ وہ مطلب ان کی وزارت اعلیٰ لینے کے لیے بلاول اور زرداری کے تلوے چاٹنے تک جاتا ہے مراد علی شاہ. تو اسے بھی شرم نہ آئی، غیرت نہ آئی. بس کچھ نہ کچھ تو حیا کرو کہ اگر مسجدیں بناتے نہیں ہو، اسلامی سینٹر بناتے نہیں ہو، اور اسلام کے لیے کچھ کرتے نہیں ہو، تو جو لوگ اسلام کے لیے کچھ کر کے چلے گئے ہیں کم از کم ان کی جد و جہد کو تو ستیہ ناش نہ کرو، ان کے کاموں پر پانی نہ پھیرو. اپنی قبریں جو ہے وہ تم عذاب کا گہوارہ بنا رہے ہو. اس طرح اسلام دشمنی کر کے، اس طرح وطن اور اسلام کے خلاف مخالف اقدام اٹھا کے تو مرنا نہیں ہے، قبر میں جا کے جواب نہیں دینا. اللہ تعالی وہاں پوچھے گا آپ سے، اور رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلقہ ہر قبر میں سوال ہوتا ہے میت سے، تو وہاں کس منہ سے جواب دو گے کہ اسلام کے نام پر، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات کے نام پر یہ ملک حاصل کیا گیا، اور تم اس ملک کے ساتھ اس قدر کھلواڑ کر رہے ہو کہ کوئی اسلامی سینٹر، کوئی اسلامی بلڈنگ، کوئی اسلام کے نام پر بنی ہوئی چیز تمہیں گوارا ہی نہیں ہے. کبھی کتوں کی طرح ڈاکٹر شاہ نواز کی قبر پہ جاتے ہو، پر اس وقت تمہیں حیا نہیں آتی. وہاں تو تم آزادی اظہار کا ڈنڈورا پیٹتے ہو اور کہتے ہو کہ جناب یہ آزادی اظہار ہے، لوگوں کو جینے کا حق دو، اور مسلمانوں سے جینے کا حق چھین رہے ہو. تو کیا اس ملک میں صرف اقلیت ہی جو ہے وہ اس ملک کے شہری ہیں وطن عزیز کے، یا جو کوئی لبرل ہو، لادین ہو، ملحد ہو، اسلام کا نام لینا چھوڑ دے وہی آپ کا ہیرو ہے، اسی آزادی اظہار رائے کا حق ہے؟ اور جو مسلمان ہیں جنہوں نے اپنے پیسے اکٹھے کر کے انہوں نے سینٹر بنایا، آپ نے اسے سینما ہال میں تبدیل کر دیا.
اللہ کے عذاب سے ڈرو، واللہ عزیز ذو انتقام، میرا رب ساری قدرتوں کا مالک ہے، وہ ڈھیل ضرور دیتا ہے لیکن ان بطش ربک لشدید، مراد شاہ اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے، بلاول بھٹو اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ ایم کیو ایم والے تم بھی کچھ شرم کرو اور اس اسلامی سینٹر کا جو سٹیٹس ہے اسے بحال کرو۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔